बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि आप लोगों को खैर व आफियत से रखे। नाज़रीन, हम जानते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ जगह पर सैलाबी सूरत हाल है और इस सूरत हाल का अंदाज़ा बाखूबी सबको है और ऐसे वक्त में एक दूसरे की मदद भी करनी चाहिए। और दूसरी तरफ आपको बताते चले कि हुकूमत की तरफ से अभी अंदिया दिया गया है और जिसमें बताया गया है कि अब हम सैलाब मुतासरीन के लिए एक नया जो प्रोग्राम है वो शुरू करने जा रहे हैं और जैसे ही ये प्रोग्राम शुरू होगा उसकी जो तफसीलात है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक और अपडेट भी आ चुकी है और ये अपडेट है मोबाइल वॉलेट के हवाले से और ये फ़ाइनल फ़ैसला हो चुका है। अब आपकी जो किस्त है वो आपके अकाउंट के अंदर मुंतकिल कर दी जाएगी, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसके लिए जो तरीक़ेकार है वो समझ लें, उसके मुताबिक अपना जो अकाउंट है वो बनवा लें ताकि आपकी जो किस्त है वो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाए। लेकिन पहले मुकम्मल डिटेल लें कि कैसे अकाउंट बनाना है, किन लोगों को मोबाइल वॉलेट के ज़रिए पेमेंट की जाएगी, क्या आपको नई सिम लेनी पड़ेगी या पहले से आपके पास जो सिम चल रही है वो इसमें डाली जाएगी तो तब आपका अकाउंट बनेगा। तो ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है ये आपके पास होनी चाहिए। और इसके साथ ही बच्चों के तालीमी वज़ाइफ के हवाले से एक बहुत बड़ा इशू चल रहा है और जिसकी वजह से यहाँ पे तकरीबन 3 लाख से ज़ायद ऐसे बच्चे हैं जिनका वजीफ़ा अचानक से हुकूमत ने बंद कर दिया है। और इसकी जो वजूहात है वो भी सामने आ चुकी है और ये हम वजूहात आपको बताने जा रहे हैं ताकि आपका जो मसला है वो इस तरह से ना बने और आपके बच्चों की जो पेमेंट है वो ना रुके। बाकी जो बच्चे हैं उनकी हुकूमत की तरफ से पेमेंट की अदायगी कर दी गई है। तो सबसे पहले यही सवाल हम देख लेते हैं। ज़्यादा लोगों ने यही पूछा है कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में किन बच्चों के तालीमी वज़ाइफ बंद किए गए हैं। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ऐसे बच्चे जिनकी हाज़िरी 70% से कम थी उनके तालीमी वज़ाइफ रोक दिए गए हैं। नंबर 2 पे ऐसे बच्चे जिनके बेफारम माँ की शनाख्ती कार्ड के साथ मैच नहीं कर रहे या वालिद के शनाख्ती कार्ड से मैच नहीं कर रहे या उसमें एंट्री नहीं की गई, तो उन बच्चों का जो वजीफ़ा है वो मुकम्मल तौर पे हुकूमत ने रोक दिया है। तो जैसे ही आप बेफारम दोबारा से वालिदैन के साथ मंसलक करके बनवाएंगे आपका जो वजीफ़ा है वो आ जाएगा। इसके बाद जो न्यू कमर है, जो अब ख़वातीन शामिल हो रही हैं बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में, उनके तालीमी वज़ाइफ के साथ एक और अपडेट भी है। अगर आप बच्चे का अब बेफारम बनवा रहे हैं जिसकी उम्र 10 साल से ज़्यादा हो चुकी है, तो यहाँ पे अब आपको जो बेफारम बनवाना है वो इमेज वाला बनवाना है, यानी कि बच्चे की जो तस्वीर है वो नादरा में ली जाएगी और वो जो बेफारम है फिर वो चलेगा। अगर अलबत्ता आपने पहले से बेफारम बनवा रखा है तो आपको रीन्यू करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है, पहले वाला जो फार्म है वो चल जाएगा। और इसके साथ ही यहाँ पे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जो ख़वातीन किस्त का इंतज़ार कर रही थी, आप जानते हैं जिनकी जांच पड़ताल जारी थी, जिन्होंने 2024 के अंदर यहाँ पे अपने सर्वे कंप्लीट करवाए थे, उन तमाम का जो रिकॉर्ड है वो तो हुकूमत ने अपडेट कर दिया है। उनका तो अब फाइनल फ़ैसला हो चुका है कि ये वाले ख़ानदान आहिल हैं और ये वाले जो ख़ानदान है वो नाहिल है। लेकिन अब जिन्होंने मार्च 2025 से पहले भी सर्वे करवाया था तो उसमें से तकरीबन हुकूमत ने 10,000 ऐसे ख़ानदान हैं जिनको आहिल करार दिया है, जिन्होंने मार्च 2025 से पहले सर्वे करवाया था और बाकी ख़ानदानों को यहाँ पे नाहिल करार दिया है। क्योंकि जो लोग अब पॉलिसी के मुताबिक पूरा नहीं उतर रहे उनको हुकूमत की तरफ से शामिल नहीं किया जा रहा। इसमें हुकूमत ने यह भी बताया है कि जिनके बच्चे सरकारी मुलाजिम हैं या शोहर सरकारी मुलाजिम है या ख़ुद वो सरकारी जॉब कर रही है तो उनका ना तो तालीमी वजीफ़ा बंधेगा और ना ही उनकी कोई इस तरह की जो किस्त है वो यहाँ पर आएगी। अलबत्ता जो हुकूमत की तरफ से बेसिक ग्रेड 4 के जो मुलाजमीन है, दर्जा चहारम के जो मुलाजमीन हैं, उनको ऐसे पेमेंट मिल जाएगी जिस तरीके से यूटिलिटी स्टोर वगैरह का कोई हुकूमत रिलीफ देती है या सैलाबी सूरत हाल का कोई रिलीफ देती है या फिर हुकूमत की तरफ से और इस तरह का कोई रिलीफ फंड आप लोगों को दिया जाता है रमज़ानुल मुबारक में या किसी और महीने में, तो वो आपको मिल जाएगा। लेकिन ये जो बीएसपी प्रोग्राम की किस्त है ये आप लोगों को नहीं मिल पाएगी। इसकी पॉलिसी हुकूमत ने मुकम्मल तौर पे तब्दील कर दी है। इसके साथ ही जो लोग बैरूनी मुल्क मुकीम हैं और ये उनके बच्चे अगर इधर रह रहे हैं तो उनको भी हुकूमत की तरफ से अब इस प्रोग्राम का हिस्सा नहीं बनाया जा रहा
اور ان کی جیسے ہی پیمنٹ آتی ہے حکومت کے پاس، اب ان کا ڈیٹا اپڈیٹ ہوتا ہے تو ان کو بھی اس پروگرام سے آؤٹ کر دیا جاتا ہے، ان کو بھی یہاں پر نئی قسط اب نہیں ملے گی۔ یعنی کہ بہت بڑی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جن کو حکومت کی طرف سے نااہل کیا گیا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ جو اچھی اپڈیٹ ہے وہ یہ ہے کہ پہلے جب آپ پیمنٹ لینے کے لیے جاتے تھے، اس کے لیے آپ کو ایجنٹ کے پاس جانا پڑتا تھا۔ جو ایجنٹ ہوتا تھا وہ آپ سے 1000 روپے کا 500 روپے کا مطالبہ کرتا تھا، اور اس کے بعد آپ کی جو قسط ہے وہ آپ کے حوالے کی جاتی تھی۔ لیکن اس مرتبہ کافی بڑی تبدیلی دیکھنے کو ملی ہے، اور یہ ایک اچھی تبدیلی ہے کہ حکومت نے ایک لانگ ٹائم کے بعد، پہلے تو بینظیر کفالت پروگرام کا کارڈ دینے کا کہا لیکن وہ کام بھی نہ ہو سکا، تو اب حکومت نے یہ کہا ہے کہ آپ لوگ اپنا ڈیجیٹل وائلیٹ اکاؤنٹ بنوا لیں، یعنی کہ جیز کیش، ایزی پیسہ، HBL، جو بھی بینک ہے ان کی اپلیکیشن آپ کے پاس ہونی چاہیے، اور اسی اپلیکیشن میں حکومت کی طرف سے جو رقم ہے وہ ٹرانسفر کر دی جائے گی، اور اس کے بعد جب آپ کا دل کرے وہاں سے جا کے آپ وڈرا کر سکتے ہیں، پیسے نکلوا سکتے ہیں۔ اگر آپ اس میں سیونگ رکھنا چاہتے ہیں تو سیونگ کے طور پہ بھی آپ یہ رکھ سکتے ہیں اور مشکل وقت میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح کر کے حکومت نے آپ لوگوں کو ڈیجیٹل وائلیٹ کا ایک بڑا بہترین موقع یہاں پر دیا ہے۔ تو اب جو فائنلی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ نے نئی سم لینی ہے یا پرانی سم پہ اکاؤنٹ اوپن ہو رہا ہے، تو اس کے لیے صرف آپ اس چیز کو مد نظر رکھیں کہ حکومت کی جب بھی کوئی پالیسی آتی ہے نا تو اس کے لیے حکومت فائنل آپ لوگوں کو ٹائم دیتی ہے، تو اس کے لیے ابھی بھی ٹائم آپ لوگوں کو دیا جا رہا ہے، اور حکومت کی پہلی جو ترجیح ہے وہ یہ ہے کہ اس مرتبہ جو قسط آپ کو ملے گی 13,500 روپے کی، یہ آپ کو ایسے ہی ادا کر دی جائے۔ یعنی کہ اس کے لیے حکومت کی طرف سے کوئی خاص آپ لوگوں کو نہیں کہا جا رہا کہ اکاؤنٹ بنوائیں، اس میں پیمنٹ دی جائے گی۔ یہ والی پیمنٹ آپ کو ایسے ہی مل سکتی ہے جب تک آپ کا اگلا اکاؤنٹ اوپن نہیں ہوتا۔ البتہ آپ تیاری کر لیں، کیونکہ حکومت نے اب یہ کہہ دیا ہے کہ اگلی جو قسط ہوگی، اب جو قسط مل رہی یہ تو ٹھیک ہے، لیکن نیکسٹ جو قسط آئے گی نا وہ آپ کے ڈیجیٹل وائلیٹ کے اندر آئے گی، اور اس کے حوالے سے حکومت نے بریفلی یہاں پہ جو پروجیکٹ بنایا اس کی بریفنگ بھی دی ہے، اور مکمل پلاننگ کے ساتھ حکومت نے سارا یہ پروسیس جو ہے وہ شروع کیا ہے۔ تو اس کے لیے آپ نے نہ تو نئی سم لینی ہے اور نہ ہی آپ نے کسی اور سم استعمال کرنی ہے۔ جو نمبر آپ نے اندراج کروا رکھا ہے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام میں، جہاں سے آپ کو 8171 سے میسیج آ رہا ہے، اسی نمبر پہ آپ کا ڈیجیٹل وائلیٹ اکاؤنٹ حکومت کی طرف سے بنایا جائے گا، اور اس کا جو تصدیقی میسیج ہے وہ آپ کو 8171 سے آ جائے گا۔ تو اس کے لیے برائے مہربانی آپ تھوڑا سا انتظار کر لیں تاکہ آپ کو بھی یہ تصدیقی میسیج آ جائے۔ لیکن جن لوگوں کے پاس SMS نہیں آتا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی پیمنٹ کا، یا پیسوں کا میسیج نہیں آ رہا، تو اس کا مطلب ہے یا تو وہ نمبر غلط ہے یا آپ نے کسی اور کا جو نمبر ہے وہ ایڈ کروایا ہوا ہے۔ تو آپ نے اس نمبر کو درست کروانا ہے۔ جن کے پاس سم نہیں ہے وہ اپنے نام پہ جو سم ہے وہ رجسٹرڈ کروائے، جو خواتین ہے وہ خود رجسٹرڈ کروائے، نہ کہ اپنے شوہر کے نام پہ، نہ اپنے بچوں کے نام پہ، اپنے خود کے نام پہ جو سم ہے وہ رجسٹرڈ کروائے، اور اس کے بعد جا کے وہی نمبر بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے آفس میں دے۔ وہاں پہ جب آپ کا ڈیٹا اپڈیٹ ہو جائے گا تو اسی نمبر پہ آپ کو میسیج آنا سٹارٹ ہو جائیں گے، اور حکومت کی طرف سے جب ڈیجیٹل وائلیٹ میں پیسے منتقل کیے جائیں گے یا ڈیجیٹل وائلیٹ بنایا جائے گا تو اس کا جو تصدیقی میسیج ہے وہ بھی آپ لوگوں کو یہاں سے ملے گا۔ تو امید کرتے ہیں کہ آج کی جو اپڈیٹ ہے یہ آپ لوگوں کو مکمل طور پہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر کوئی چیز رہتی ہے تو آپ ہمیں کومنٹس میں بتائیں، انشاءاللہ اس کا جو جواب ہے وہ آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیو میں دیا جائے گا۔ اللہ حافظ۔